बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे यजीद और कनीज़ अम्मारा के बारे में। और ये वाक़या है हज़रत अमीर मुआविया के दौरे हुकूमत का, और इस वाक़े में यजीद के नापाक इरादों के बारे में भी पता चलेगा। चलिए वक्त न लगाते हुए शुरू करते हैं। मोहतरम अजीज़ दोस्तों, हज़रत अमीर मुआविया के दौरे हुकूमत में अब्दुल्ला बिन जाफ़र नामी एक शख्स मदीने में रहा करता था। ये मदीने का एक दौलतमंद, मोजिज़ और बाअसर शख्स था, लेकिन इसकी वजह शोहरत इसकी अम्मारा नामी एक कनीज़ थी जो हुस्न जमाल में अपना सानी ना रखती थी। मदीने भर में इसकी शोहरत थी और लोग अब्दुल्ला को खुशकिस्मत ख्याल करते कि ऐसी हुबरू कनीज़ इसके पास थी। खूबसूरती के साथ साथ अम्मारा गाने में भी बेमिसाल थी। इन्हीं खूबियाँ की वजह से अब्दुल्ला को अम्मारा से बेहद मोहब्बत थी और वो अम्मारा को कनीज़ के बजाय एक मलिका की तरह रखता, इसके हर तरह के नाज नखरे उठाता, जबकि अम्मारा भी अपने मोहसिन को बहुत चाहती थी और दिलो जान से इसकी कद्र करती। अब्दुल्ला और अमीर मुआविया में गहरे ताल्लुकात थे और अब्दुल्ला अक्सर इनसे मिलने दमिश्क जाया करता था। सन 58 हिजरी का वाक़या है कि एक मरतबा अब्दुल्ला दमिश्क गया। इस मरतबा अम्मारा भी इसके साथ थी। ये यजीद की ज़वानी के दिन थे। ऐसे ही किसी मुलाकात के दौरान इसका टकराव अम्मारा से हुआ। यजीद पहली ही नज़र में अम्मारा पर फ़िदा हो गया। अब अम्मारा की वजह से यजीद ने अब्दुल्ला के घर आना जाना शुरू कर दिया और हर वक्त अम्मारा के लिए बेताब रहने लगा। यजीद की बदबख्तियों और ज़लालत से कौन वाकिफ़ नहीं कि जिसने खाना वादाए नबूवत के चश्मो चराग को अपनी तेगे हवस का निशाना बनाया और अहले बैत के बच्चों और औरतों पर ऐसे जुल्म ढाए कि वो तारीख़ का एक दर्दनाक बाव है। जबकि दूसरी तरफ इसकी खुदगर्जी, अफसाने, ख्वाहिश, मौत और जिनसी हवस परस्ती के सिलसिले में भी इसका किरदार कोई कम दागदार नहीं। तारीख़ की बहुत सी किताबों में इसकी जिनसी सरगर्मियों और बदकारी की वाक़यात मिलते हैं, जबकि अम्मारा का वाक़या यजीद की हवस परस्ती की एक अदना सी मिसाल है। अब्दुल्ला और अम्मारा को तो कुछ दिन दमिश्क में कायम करने के बाद वापस मदीना चले गए, मगर यजीद की आतिशी हवस अंदर ही अंदर सुलगती और बढ़ती रही। अम्मारा का मालिक अब्दुल्ला एक असर शख्स था, जबकि खुद अमीर मुआविया इसका बहुत एहतराम किया करते। लिहाजा अम्मारा को अब्दुल्ला से ज़बरदस्ती छीन लेना कोई आसान काम न था। चुनांचे यजीद ने तय कर लिया कि खलीफा बनने पर सबसे पहला काम अम्मारा को अब्दुल्ला से छीन कर अपनी आगोश में लेगा। जल्द ही इसकी तमन्ना पूरी हुई और यजीद तख्ते खिलाफत पर बैठ गया। इसके बावजूद वो अम्मारा को वज़ोर कुव्वत हासिल ना कर पाया। अब्दुल्ला कोई मामूली आदमी ना था, इसके हमदर्दों का हल्का बहुत वसी था। इससे दुश्मनी मोल लेना आसान काम नहीं था। उन्हीं दिनों यजीद की शनासाई इराक़ में रहने वाले एक चरम जवान शख्स से हुई, जो अपनी दिल पसंद बातों से हर किसी का दिल मोह लेने में माहिर था। उसे धोखाधड़ी और फरेबकारी में भी खासी महारत हासिल थी। यजीद ने इसको अपने दिल की तमाम कैफियत बता दी और कहा कि अगर अम्मारा को बग़ैर किसी झगड़े के हासिल कर लिया जाए तो तुम्हें मुँह मांगा इनाम दूंगा। इस बात पर इस इराकी ने जवाब दिया कि ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, और शाही ख़जाने से बहुत बड़ी रकम लेकर इस मुहिम पर रवाना हुआ। इस रकम के ज़रिए उसने तिजारत की अशिया और चंद ऊँट खरीदे और एक ताजिर का भेष बनाकर मदीना शहर में दाखिल हुआ। यहाँ पहुंचकर उस इराकी ने अब्दुल्ला से कुछ दिन इसके घर में ठहरने की इजाज़त मांगी। अब्दुल्ला एक मुरव्वत शख्स था, चुनाते इसे अपना मेहमान बना लिया। उस इराकी शख्स ने अपनी सातिराना बातों की बदौलत अब्दुल्ला को ऐसा मुताशिर किया कि जल्द ही दोनों बहुत गहरे दोस्त बन गए।
عبداللہ اسے اکثر اوقات اپنے مکان میں لے آتا۔ ایک رات عبداللہ نے اسے اپنے گھر کھانے کی دعوت دی۔ لذیذ غذاؤں اور پرلطف میووں کے ساتھ ساتھ شراب کے دور بھی چلے۔ محفل دعوت کے دوران عبداللہ نے عمارہ کو طلب کیا۔ یہاں عمارہ نے اپنی دلکش آواز اور حسن کا ایسا مظاہرہ کیا کہ عراقی بھی متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ بالآخر گانا ختم ہوا اور عمارہ اندر چلی گئی۔ اب عراقی نے عبداللہ اور اس کی کنیز کی تعریفوں کو زمین اور آسمان کے کلامیں ملا دیں۔ جب اچھی طرح عبداللہ کو اعتماد حاصل کر چکا تو بولا، اس کنیز کی خاطر میں اپنی زندگی بھر کی پونجی تمہیں دینے کو تیار ہوں، جو 10,000 اشرفیاں ہیں۔ میرے دوست منع مت کرنا، یہ ایک بہت بڑی رقم تھی۔ جبکہ عبداللہ اس وقت مکمل نشے کی حالت میں تھا۔ وہ عراقی کی بات مان گیا۔ صبح عراقی یہ رقم لے کر عبداللہ کے گھر پہنچا تو عبداللہ اپنے رات کے بیان پر قائم نہ رہا۔ وہ کسی بھی صورت عمارہ کو چھوڑنے پر تیار نہ تھا۔ اب عراقی نے اسے مقدمے کی دھمکیاں دینی شروع کی۔ عبداللہ نے اسے 2 گنی رقم واپس کرنے کا لالچ بھی دیا، مگر وہ عراقی جو دراصل یزید کے منہ مانگے انعام کے لالچ میں تھا، نہ مانا۔ عبداللہ جو ایک موجز شخص تھا، اس کی دھمکیوں میں آ گیا اور نہایت دکھی دل کے ساتھ عمارہ کو رخصت کر دیا۔ جب یہ قافلہ دمشق میں داخل ہوا تو اس عراقی کی تمام آرزو خاک میں مل گئی، کیونکہ اسے یہاں پہنچتے ہی یزید کے مرنے کی خبر ملی، جو کہ صرف 3 برس اور 9 مہینے حکومت کے بعد جہنم رسید ہو گیا تھا۔ اب تو یہ عراقی بہت سٹ پٹایا اور یزید کے بیٹے معاویہ کے پاس حاضر ہو کر اسے تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ معاویہ پہلے ہی اپنے باپ کی بدمالیوں پر بہت رنجیدہ تھا۔ اس نے عمارہ کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ جب یہ عراقی بالکل مایوس ہو چکا تو سوچا کہ اسے واپس عبداللہ کے پاس چھوڑ آنا چاہیے کہ کم سے کم 10,000 اشرفیاں تو واپس لے لی جائیں۔ یہ سوچ کر عراقی عمارہ کو لے کر دوبارہ مدینے روانہ ہوا۔ دوسری طرف عبداللہ نے عمارہ کی محبت میں کھانا پینا تک چھوڑ دیا تھا۔ ہر دم عمارہ ہی کو یاد کرتا رہتا۔ عبداللہ کا گھر، جو کبھی مدینے کا سب سے خوشحال گھرانہ تھا، اب حسرت و یاس کی آماج بن چکا تھا کہ اچانک اسے عراقی کی آمد کی اطلاع ملی۔ وہ دوڑتا ہوا عراقی کے خیمے تک پہنچا، جہاں اس کی ملاقات اس کی شادی کا کنیز عمارہ سے ہوئی۔ دونوں کافی دیر تک ایک دوسرے کو دیکھ کر روتے رہے۔ پھر اس عراقی نے عبداللہ کو تمام قصہ سنایا اور عمارہ اسے سونپ دی۔ عبداللہ نے اس احسان کے عوض عراقی کو 10 کے بجائے 20,000 اشرفیوں سے نوازا۔ اس خوشی کے موقع پر عبداللہ نے ڈھیروں دولت صدقہ خیرات کی، غریبوں کو کھانا کھلایا اور پھر کبھی اپنی محبوب کنیز عمارہ کو خود سے دور نہ ہونے دیا۔ دوستو، 1 منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا؟ دوستو، جو ہمارے چینل پر نئے ہیں وہ لوگ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ چینل سبسکرائب کرنے سے ہمارا اور آپ کا تعلق قائم رہے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔